औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा पॉडकास्ट का सिलसिला जो है वो बाकायदा आज शुरू हो रहा है और हमारे पास इस वक़्त जो हमारे साथ मेहमान हैं वो किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं, टोबा टेसिंग की सहाफ़त के एक अज़ीम नाम जिनकी सहाफ़त को टोबा टेसिंग का हर शहरी जानता है। मेरी बात मशहूर व मारूफ़ जर्नलिस्ट जनाब राना खान महमूद साहब हमारे आज के मेहमान हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। राना साहब, आप हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ लाए, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत खुशी हुई हमें आपको यहाँ पे देख के। आप लोग बड़े से वो सहाफ़ी हैं जिनको देख के हमने सहाफ़त का आगाज़ किया। आपने आगाज़ कैसे किया? कौन से अदारे थे जहाँ से आपने अपना काम का आगाज़ किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर अज़ीम साहब, आपका बहुत शुक्रिया। मैं आज आपके स्टूडियो में आके देखा है कि आप वाक़ई एक दिल लगी के साथ जो है वो आगाज़ कर चुके हैं, तो आपको पहले मुबारकबाद पेश करता हूँ। सर, बात ये है कि सहाफ़त का आगाज़ मैंने अखबार से किया और उस वक़्त मैं 5वीं क्लास का स्टूडेंट था जब कारी मोहम्मद बाबर जमील नक्शबंदी साहब मरहूम वो अक्सर आके मेरे पास बैठते थे। उनसे मुलाकात होती थी क्योंकि वो एक किताबों की शॉप थी राजा पार्क में। जी, जी। तो वहाँ जो मेरे अज़ीज़ हैं उनकी वो शॉप थी। तो वहाँ आके वो बैठते, उनसे मुलाकात होती, कभी कभार वो हमारे जो है वो घर भी आते। तो वो चूँकि कलम के माहिर थे उस वक़्त, वो अपने लिखारी थे, लिखारी उनके थे। गानों वगैरह भी चलते थे, उनकी अंदाज़ बड़ा ज़बरदस्त था। उनको देख के एक शौक पैदा हुआ और फिर मैंने कुछ लिख के उनको देना। उन्होंने उसमें जो है वो इस्लाह करनी कि ज़बरदस्त। इस तरह आप लिखें। फिर वो कॉलम जो है वो जंग अखबार था, जंग रंग गालवन, उसमें वो शाया होता। जब वो शाया होता तो वो मुझे अगले दिन या दूसरे दिन वो राना साहब, इसके साथ से ये बताइए ये कौन-सा सन था, वो दौर कौन-सा था जब ये आपने इस काम का आगाज़ किया? ये कोई अंदाज़ा है आपको? मैं समझ रहा हूँ कि जब आप मुझे मैं करेक्ट अगर फिगर बताऊं सन की तो मैं आगे जाके बताता हूँ सारा। तो जी, जी। वो जो जब अखबार शाया हो जाता तो मैं अपने क्लास में लेके जाता, वो बाकी जो मेरे स्टूडेंट थे उनको दिखाता तो मुझे बड़ा अच्छा लगता, वो भी खुश होते देख के। और ये वो दौर था जब कलम से लिखा जाता था, हाथ से लिखा जाता था। वो ये क्लास में जब जाते वो आपके पास फेलोज़ में हाथ से लिखा जाता अखबार और हाथ से ही प्रिंट होता। वो एक यहाँ पे ना कातब था, ये जो रेल बाज़ार है ना, जी, जी। इसके ऊपर बैठता था, गोजरा से आता था। वो अखबार जो है ना वो हाथ से लिखता था, अच्छा जी। बटर पेपर पे लिखना। फिर ये प्रिंट होता था। प्रिंटिंग प्रेस जो है वो नवीद गाजी साहब जो आज एक नाम है टोबा का, बेशक, बेशक। वो उस वक़्त उनके पास भी एक जो है ना प्रिंटिंग प्रेस लगा हुआ था। वहाँ पे जाके वो अखबार शाया होता, अच्छा। रेट लगती। बड़ी दिलचस्पी होती थी कि यार देखिए ये प्रोसेस कैसे होता है। तो एक फिर अखबार को छपने के लिए उसके काफ़ी सारे मराहल में गुज़रना पड़ता मराहिल से गुजरना पड़ता था। क्या बात है! वो जब देखते थे वो कातब जो था बड़ी बारीक बीनी के साथ वो अखबार जो है मुकम्मल तैयार करता। बटर पेपर पे उसने अपनी किताबत करनी, फिर वो सुर्खियाँ निकालनी, सुर्खियाँ अलग-अलग उसको पेस्ट करना, फिर वो उसके एक प्लेट लगती थी, धूप में प्लेट लगनी, वो सूरज की रोशनी में। तो उसको जनाब वो दोबारा जो उसको फिर वो प्लेट को मशीन में देना, मशीन से वो पेपर दे के प्रिंट ज़बरदस्त। निकालना। ये बड़ा दिलचस्प मराहिल थे। ये उस वक़्त की बात है जब सहाफ़त जो है वो मेरे ख़्याल में ख़ाल-ख़ाल लोग जो सहाफ़त करते थे। कोई जी, जी, जी। बहुत ज़्यादा रुझान नहीं था सहाफ़त में। लेकिन एक बात बताऊँगा अज़ीम साहब कि जी। उस वक़्त की जो ख़बर शाया होती थी ना, अगर एक कॉलम की खबर है, एक कॉलम आप समझते हैं कि 8 कॉलम होते हैं हाँ एक जी, हाँ सफ़े जी। में। तो एक कॉलम की खबर पे अगर कोई आप बात करते थे, कोई निशानदेही करते थे तो फ़ौरी उस पे एक्शन होता था।
ضرور آج آپ دیکھ لیں، آج کے اخبار کے حوالے سے اگر بات کریں تو بڑی بڑی خبریں لگتی ہیں، بڑے بڑے انکشافات ہوتے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ آج اس کو اس طرح نظر انداز کر دیا جاتا ہے کہ جیسے یہ اخبار کی یا صحافیوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے۔ اب بات کرتا ہوں جس طرح آپ نے کہا کہ صحافت کا آغاز کیسے کیا، پھر میں پہلے اخبار کون سے تھے جس میں آپ نے سب سے پہلے آپ نے جب صحافت کا آغاز کیا تو پہلا اخبار آپ کا کون میں نے آپ کو بتایا کہ وہ سا؟ ہمارے ناظرین کو یہ بھی بتائیے کہ آپ نے اخبار سے صحافت کی ہے یا ٹی وی چینل میں ہی آگے ٹریڈ پہلے؟ نہیں، میں نے پہلے اخبار سے صحافت کی، اچھا، اس کے بعد ٹی وی چینل میں آیا۔ روزنامہ اوصاف 2002 میں ملتان سے شائع ہوا، صحیح، تو میاں غفار صاحب تھے اس کے ایڈیٹر، ممتاز گوندل صاحب تھے سرکولیشن انچارج۔ وہاں پہ ایک بزرگ کالم نگار مصنف ستار ڈوری صاحب ہوتے تھے ملتان میں۔ ملتان، جب میں جاتا ان کے آفس میں تو مجھے ایک محبت ملتی، کیونکہ اس وقت کی بات ہے جب 2002 میں میرے استاد حاجی مجید انور صاحب ہوتے تھے۔ حاجی مجید انور صاحب کی لکھی ہوئی خبر جو تھی وہ اس کو ہم بھیجتے تھے اپنے ادارے میں، سیدھی بات ہے، کیونکہ ہم نے ان سے سیکھنا تھا۔ پھر چونکہ وہ اس کی کاٹ چھانٹ کر کے جب وہ خبر تیار ہوتی تھی، جب وہ صاف اخبار میں شائع ہوتی تھی، وہ بھی دیکھتے تھے کہ یہ ایک بڑے سینئر صحافی کی جو ہے نا وہ تحریر ہے، تو چونکہ کریڈٹ تو ہمیں جاتا تھا، لیکن اس کے پیچھے جو ہاتھ تھا، جو ہمارے پیچھے بات تھی، وہ حاجی مجید انور صاحب تھے۔ 2002 سے جب میں نے وہاں روزنامہ اوصاف سے آغاز کیا تو اس کے بعد پھر یہ ایک ستار چوری صاحب جو ہے نا وہ چلے گئے تھے اپنا چینل میں، مصنف تھے اور کالم نگار تھے، وہ چلے گئے اپنا چینل لاہور سے آغاز ہوا، تو اس آفس کے وہ انچارج بن گئے۔ ایسا یعنی اپنا چینل وہ چینل ہے جس کے بارے میں آپ کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ آپ پروپر سنگھ کے پہلے صحافی ہیں جو الیکٹرانک میڈیا میں آئے، تو کیا مثلا آپ پہلے صحافی ہیں یا آپ سے پہلے بھی کوئی تھا الیکٹرانک میڈیا کے اندر؟ اس سے پہلے جیو ٹی وی چینل تھا، لیکن جیو جو ہے وہ چھوٹے شہروں میں رپورٹنگ کے لیے کوئی صحافی نہیں تھا۔ یہ آپ سمجھ لیں کہ یہ اعزاز مجھے حاصل ہے کہ میں نے 2004 میں اپنا چینل سے الیکٹرانک میڈیا کی صحافت کا آغاز کیا۔ صاحب یہ بھی بتائیے گا، یہ اپنا چینل جس کے بارے میں ہم نے سنا کہ یہ پنجابی کا چینل تھا، باقی یہ درست ہے یہ پنجابی کا؟ یہ پنجابی چینل تھا، اور جب ستار چوری صاحب نے اوصاف اخبار کو خیر بات کہا کہ اپنا چینل کو جوائن کیا، تو انہوں نے مجھے کال کی، انہوں نے کہا بیٹا آپ کو میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ اگلا دور جو ہے وہ الیکٹرانک میڈیا کا ہے، تو آپ نا اسے جوائن کریں۔ تو میں چونکہ ان کی بڑی شفقت تھی، محبت تھی، ان سے ملاقات ہوتی تھی، پھر میں نے ان کی بات کو سمجھتے ہوئے میں لاہور آفس میں چلا گیا۔